बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती इल्म की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 6 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है माशियात, और आज हम कारोबारी सोच से मुतल्लिक जो रवैया है वो किस किस्म का होना चाहिए, आज हम उसके बारे में जानेंगे। और ये है लेक्चर नंबर 11 आपकी किताब का। तो प्यारे बच्चों, चले आए इसका आगाज दोहराई से करते हैं। पिछले सबक में हमने क्या पढ़ा, जल्दी से आप मुझे बताएं कि कारोबारी जो मुख्तलिफ कारोबार हैं उनकी कौन कौन सी अकसाम है। जैसे माइनिंग के बारे में हमने पढ़ा था, होल सेलिंग के बारे में, रिटेलिंग के बारे में हमने पढ़ा था। तो ये कारोबार की मुख्तलिफ किस्में हैं। तो प्यारे बच्चों, जब भी आप के पेपर होने वाले होते हैं, अब एक मैं एक्टिविटी से आपको ये चीज़ समझाऊंगी कि जब भी आपके पेपर होने वाले होते हैं, आपकी डेट शीट आती है, तो उससे पहले आप लोग क्या चीज़ सोचते हैं। पेपर से पहले आप सोचते हैं कि हम एक प्लान बनाते हैं, जैसे कि आप कोई टाइम टेबल बनाते हैं कि मैं इतनी देर इस सब्जेक्ट को पढ़ूंगा, इतनी देर मैं इस मजमून को पढ़ूंगा, और उसके बाद आप अपनी तैयारी शुरू करते हैं। ठीक है, इस प्लान के मुताबिक आप अपनी तैयारी शुरू करते हैं, और जब आप तैयारी कर लेते हैं तभी आप जो है वो एग्जाम में परफॉर्म कर सकते हैं। तो दरअसल कोई भी कारोबार करने के लिए भी आपको एक प्लान की, प्रिपरेशन की, और फिर आप जो है उसमें बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये भी एक टेस्ट और एग्जाम की तरह होता है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत की और जुस्तजू की ज़रूरत होती है। तो आज के सबक में भी हमने यही पढ़ना है जिसमें बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि कारोबार को फ़रोग देने और इसकी अफादियत के हवाले से मुख्तलिफ किस्म के जो रवैये हैं उनको बयान कर सकेंगे। तो प्यारे बच्चों, कबल पढ़ाई जो मैं आपसे सवाल कर रही हूँ, जल्दी से मुझे बताएं कि कारोबारी अफराद की अकसाम के जो हैं वो आपने नाम बताने हैं, जिनमें इनोवेटर्स हैं, हसलर्स हैं, ये मुख्तलिफ जो हैं एंटरप्रेन्योर्स हैं जो कि कारोबार जो है मुख्तलिफ तरीके से उसका आगाज़ करते हैं मुख्तलिफ आइडियाज़ के साथ। अब जल्दी से अपनी किताब में पेज नंबर 82 खोलें ताकि हम इसकी पढ़ाई शुरू करें। उम्मीद है तमाम बच्चों ने सफ़ा खोल लिया है। चले आए अब इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। कारोबारी सोच से मुतल्लिक रवैया, बिहेवियर्स रिलेटेड टू एंटरप्रेन्योरशिप। जैसा कि हर शख्स दूसरे से मुख्तलिफ है, इसी तरह हर कारोबारी शख्स दूसरे कारोबारी शख्स से भी मुख्तलिफ होता है, लेकिन कुछ ऐसे तर्ज अमल भी हैं जो कि कामयाब कारोबार के लिए ज़रूरी हैं। इनकी वजाहत दर्ज झैल में की गई है। तो प्यारे बच्चों, क्योंकि कारोबार मुख्तलिफ हैं, शख्स मुख्तलिफ हैं जो इसको कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी सोच है और कुछ ऐसे तरीके हैं, कुछ ऐसे रवैये हैं जो कि कारोबार करने के लिए ज़रूरी हैं, जो कि किसी भी कारोबार को सक्सेसफुल या कामयाब बनाते हैं। वो क्या है, चले आए उनके बारे में पढ़ते हैं। कारोबार को आसानी से और बेहतर अंदाज में चलाने के लिए कारोबारी शख्स को पहले से ही अपने दिन की मंसूबाबंदी करनी होती है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि पेपर्स के दौरान जब आप अपनी डेट शीट आपकी आ जाती है तो आप अपना एक प्लान तैयार करते हैं, अपनी एक मंसूबाबंदी करते हैं। तो इसी तरीके से एक अच्छा कारोबारी शख्स वो है, एक कामयाब कारोबार वो है जिसके अंदर कारोबारी फर्द जो है वो अपने पूरे दिन की मंसूबाबंदी करे कि आज मैंने ये काम जो है करने हैं, जिसमें जो सबसे अहम काम है उनको सबसे पहले कर लिया जाए, जिनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो इस तरीके से जब आप किसी भी चीज़ की मंसूबाबंदी करते हैं तो वो चीज़ जो है वो कामयाब तरीके से चलती है। एक कामयाब ताजिर बनने के लिए आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा, ग़िज़ाइयत और मामूल की वर्जिश का ख्याल रखना मुनासिब तरीके से सोचने और कामयाब कारोबार होने के लिए ज़रूरी है। तो प्यारे बच्चों, और एक और चीज़, क्योंकि कारोबार जो है वो बहुत ज़्यादा जिस्मानी और दिमागी काम जो है वो मांगता है, तो इसके लिए आपको अपनी जिस्म का जो है वो ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, जिसमें आपने अपनी हेल्थ का ख्याल रखना है। तो एक जो सेहतमंद शख्स होता है वो बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकता है, ना कि एक ऐसा शख्स जो कि बीमार है। उसकी तो आधी सेहत या आधी जो उसकी ताकत है वो अपनी बीमारी को झेलते हुए गुजर जाएगी। तो सबसे अहम बात यह है कि आपने अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है अच्छा कारोबार करने के लिए। उसके बाद एक कामयाब ताजिर को ना सिर्फ अपनी कामयाबी पर तवज्जो मरकूज करना होगी बल्कि गाहक का भी ख्याल रखना होगा। कारोबारी शख्स के लिए ज़रूरी है कि वो अपने गाहक को मुतमईन करने के लिए इसे कस्टमर सपोर्ट सर्विस फराहम करे। इसके अलावा कस्टमर सपोर्ट सर्विस जो है वो क्या होती है, जिसमें मुख्तलिफ जो गाहक हैं, मुख्तलिफ जो आपके कस्टमर्स हैं, उनकी अगर कोई शिकायत है, अगर उनके कोई क्वेश्चंस हैं, उनको फैसिलिटेट करने के लिए, उनको आसानी फराहम करने के लिए कस्टमर केयर सर्विस जो है वो भी एक अच्छे कारोबारी शख्स को जो है वो फराहम करनी चाहिए, ताकि उसका कारोबार जो है
وہ کس کی وجہ سے ہے؟ وہ ان افراد کی وجہ سے ہے جو کہ ان کے کاروبار کی چیزوں کو استعمال کر رہے ہیں. تو ان کو اپنے کسٹمر کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ ان کا کاروبار جو ہے وہ بہتر طریقے سے کام کر سکے. انٹرپرینیور شخص کو قلیل مدت، درمیانی مدت اور طویل مدت پر مبنی اہداف کا تعین کرنا ہوتا ہے. کسی بھی صورتحال میں واضح اہداف حالات کو سازگار بناتے ہیں. تو پیارے بچوں، اس کے علاوہ اس کو لانگ ٹرم، مڈ ٹرم اور شارٹ ٹرم پلانز جو ہیں وہ بھی بنانے چاہیے. اس سے کیا ہوگا کہ اس کو پتا چلے گا کہ کاروبار میں کس وقت کون سی چیز جو ہے وہ آئے گی. اس کا یہی مطلب ہے کہ بہتر طریقے سے اپنے کاروبار کو جو ہے آپ پلان آؤٹ کریں. آپ نہ صرف اپنے پورے دن کی منصوبہ بندی کریں بلکہ آپ کو اپنے پورے سال کی، 6 مہینے کی، 3 مہینے کی آپ کو ایک منصوبہ بندی جو ہے وہ تیار رکھنی چاہیے، جس میں آپ کے تمام امپورٹنٹ ٹاسک جو ہیں ان کو آپ جو ہے وہ ہائی لائٹ کریں. اس سے کیا ہوگا کہ کاروبار جو ہے وہ بہتر طریقے سے چل سکے گا. یہ جاننا اہم ہوگا کہ کاروبار میں کن مقامات پر خطلہ مول لیا جائے. کاروبار میں غیر ضروری خطرات سے گریز کرنا اور ناگزیر خطرات مول لینا ایک کامیاب کاروبار کی ضرورت ہے. تو پیارے بچوں، میں نے آپ لوگوں کو پچھلی جماعت میں بھی آپ لوگوں نے اس بارے میں پڑھا تھا کہ ایک اچھا انٹرپرینیور وہ ہوتا ہے جو کہ رسک لیتا ہے. بہت سے اہم جو بڑے بڑے انٹرپرینیورز ہیں جیسے کہ بل گیٹس ہے، مارک زوکربرگ ہے، ایلون مسک ہے، یہ تمام لوگ کہتے ہیں کہ رسک لیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ غیر ضروری خطرات جو ہیں وہ مول نہ لیں. رسک ضرور لیں لیکن وہ کیا ہونا چاہیے کہ وہ آپ کا نپا تلا ہونا چاہیے. اس کے بارے میں بھی آپ کو پلان اور پریپیئر جو ہے وہ ہونا چاہیے. تو اس طریقے کے رسک آپ کو لینے چاہیے. زیادہ جو خطرات ہیں ان کو آپ کو مول نہیں لینا چاہیے. اس سے کیا ہوگا کہ اس سے آپ کے کاروبار کو خود نقصان بھی پہنچ سکتا ہے. ایسے کاروباری اشخاص جو اپنے کاروبار کے لیے بہترین اور عمدہ کھلاڑیوں کا انتخاب نہیں کرتے وہ عموماً کامیاب نہیں ہوتے. وہ یا تو غیر مطمئن محسوس کرتے ہیں یا کبھی کبھی بہترین خدمات حاصل کرنے کے لیے درکار مہارت مہیا نہیں کر پاتے ہیں. ایک کامیاب کاروبار کے لیے بہترین خدمات حاصل کرنا واحد حل ہے. تو پیارے بچوں، کسی بھی کاروبار کو جو ہے یا کسی بھی چیز کو جو ہے ایک ٹیم لے کر چلتی ہے. تو ایک کاروباری شخص کو چاہیے کہ وہ ایک بہترین ٹیم جو ہے وہ اپنی ہائر کرے تاکہ وہ ان سے بہترین قسم کا جو ہے وہ کام لے سکے اور ان کو اچھی سیلریز بھی دیں تاکہ جو ہے وہ بہتر طریقے سے کام کر سکیں. اگر کوئی شخص اچھی ٹیم ہائر نہیں کرے گا، قابل لوگوں کو اپنے پاس نوکری پر نہیں رکھے گا، اپنی ٹیم کو نہیں بنائے گا، تو اس کا کاروبار جو ہے وہ بہتر طریقے سے نہیں چل سکے گا. کامیاب کاروباری افراد اپنے تجربات اور غلطیوں سے سیکھتے ہیں اور سیکھنے کا یہ عمل کبھی نہیں رکتا. کوئی بھی شخص، کوئی بھی چیز ہو، نہ صرف کاروبار بلکہ ہر شخص کو زندگی میں یہی چاہیے کہ وہ اپنی غلطیوں سے سیکھے اور ان کو دوبارہ کوشش کرے کہ ان کو ریپیٹ نہ کرے، ان کو نہ دہرائے اور ان سے جو ہے ایک اچھا جو ہے وہ رزلٹ سامنے آنا چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ بہتر طریقے سے پرفارم کرے. اور آپ ہمیشہ جو ہے ان سے اچھی چیزیں سیکھیں تاکہ جو ہے آپ آگے جو ہے وہ کاروبار جو ہے بہتر طریقے سے رن کر سکیں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انٹرپرینیورشپ سے جو ہے مختلف برتاؤ جو ہیں کہ آپ کو منصوبہ بندی کرنی چاہیے، اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے، گاہک پہ توجہ دینی چاہیے، اپنے اہداف جو ہیں وہ ان کا تعین کرنا چاہیے، حسابی خطرہ مول لینا چاہیے. اس کے علاوہ ان خوبیوں کو اور کمزوریوں کو اپنا جاننا چاہیے، بہترین ٹیم ہائر کریں، مسلسل سیکھیں اور موقع تلاش کریں جن سے آپ گرو کر سکیں. تو اس چارٹ کی مدد سے آپ جو ہم نے اتنی ساری ریڈنگ کی ہے آپ ان کو چھوٹے سے پوائنٹس کے اندر بھی یاد کر کے پورا سینٹینس جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. اس کو آپ ویڈیو کو پاز کر کے ایک دفعہ غور سے دیکھیں اس ویل کو تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. شاباش. چلے آئے اب ہم آگے بڑھتے ہیں. تو پیارے بچوں، مشق کے لیے آپ یہ ورک شیٹ جو ہے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا آپ اس کو پرنٹ فارم میں اپنی ٹیچر سے بھی لے سکتے ہیں. تو ابھی پچھلے ہی سلائیڈ میں نے آپ کو جو ایک ویل دکھایا تھا جس میں ایک بہترین یا کامیاب کاروبار جو ہے کس طریقے سے چلایا جا سکتا ہے، اس کے لیے کس قسم کی سوچ جو ہے وہ ہونا ضروری ہے. یہاں پر ان کے تمام پوائنٹس جو ہیں وہ آپ نوٹ ڈاؤن کریں گے اور پچھلی سلائیڈ کو اگر آپ نے غور سے دیکھا ہے تو اب ویڈیو کو پاز کر کے جلدی سے ان پوائنٹس کو کمپلیٹ کریں. امید ہے تمام بچوں نے یہ ورک شیٹ مکمل کر لی ہے. چلیں آئیں اب ہم تشخیص کی جانب بڑھتے ہیں. ہر کاروباری شخص کو کچھ عام رویے کیوں اپنانے چاہیے تاکہ وہ اپنے کاروبار کو بہترین طریقے سے چلا سکے. ہوم ورک کے لیے آپ یہ سوال اپنی کاپی میں مکمل کریں گے اور آج کے سبق میں کے حوالے سے جو سرگرمی نمبر 5 ہے آپ یہ بھی مکمل کریں گے جس میں طلبہ سے پوچھا جائے کہ کیا انہوں نے کوئی ایسی سائیکل دیکھی ہے جس پر ایک ریڈیو نصب ہو. طلبہ سے اس سائیکل پر ریڈیو کے نصب ہونے کا مقصد دریافت کرے. جوابات جاننے کے بعد طلبہ سے پوچھا جائے کہ وہ بڑے ہو کر کون سا کاروبار کرنا چاہیں گے. ان کے ساتھ کچھ جدید کاروباری خیالات پر تبصرہ کریں.
तो प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी किसी साइकिल पर रेडियो नस्ब देखा है? मैंने नहीं देखा, लेकिन ये एक बहुत अच्छा ख्याल है, क्योंकि इससे आप मुख्तलिफ किस्म के हालात से, वाक़यात से बाखबर रह सकते हैं, एंटरटेनमेंट भी साथ रहेगी और इस तरीके से आप बोर भी नहीं होंगे, इंजॉय भी कर सकेंगे और आपके पास मुख्तलिफ किस्म की खबरें भी जो हैं वो जल्द से जल्द जो हैं वो पहुंच सकेंगी। तो ये एक अच्छा आइडिया है कि साइकिल के अंदर रेडियो जो है वो नस्ब होना चाहिए। तो इस तरह के कौन से आइडियाज आपके जहन में हैं जिनको आप फ्यूचर में जो है उनके ऊपर कोई कारोबार जो है उसको स्टार्ट कर सकते हैं? अपनी टीचर और अपने क्लास फेलोज के साथ आपने अब इसको डिस्कस करना है। एक आइडिया आपके साथ बुक में डिस्कस किया गया है, बाकी आप अपने आइडियाज को जो है वो डिस्कस करें। वीडियो को पॉज करेंगे, आप घर से आप इसके बारे में सोच कर आएंगे और फिर आप इसको क्लास में अपनी टीचर के साथ डिस्कस करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक में हमने ये पढ़ा कि हर शख्स जो है वो दूसरे से मुख्तलिफ है, हर कारोबार दूसरे कारोबार से मुख्तलिफ है, लेकिन फिर भी किसी भी कामयाब कारोबार को चलाने के लिए कुछ रवैये ऐसे हैं जो कि अमूमन सबको, तमाम कारोबारी शख्सियत को अपनाने चाहिए ताकि वो अपने कारोबार को बेहतरीन तरीके से, कामयाब तरीके से चला सकें। उम्मीद है कि आपने आज के सबक को गौर से सुना होगा। अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।